गवादर में कोस्टल हाईवे पर फायरिंग, 5 अफराद कत्ल। डिप्टी कमिश्नर हमूदुर रहमान के मुताबिक वाकया कलमत के मकाम पर पेश आया। फायरिंग के वाक़े में एक शख्स जख्मी भी हुआ। कराची में डंपर और वाटर टैंकर बेलगाम, रोकने वाला कोई नहीं। मंगोपीर में वाटर टैंकर ने मोटरसाइकिल सवार कुचल दिया। हाफिज इब्राहिम की 27वीं शब को तरावी मुकम्मल होना थी। टैंकर ड्राइवर फरार, पुलिस ने टैंकर थाने मुंतकिल कर दिया। हादसे के खिलाफ इलाका मकीनों का नया नाजुबाद के करीब एहतजाज। मलीर में मियाँ बीवी और बच्चे को कुचलने वाले टैंकर ड्राइवर और हेल्पर का 3 रोजा जिस्मानी रिमांड दिया गया। अदालत ने कहा हैवी ट्रैफिक का इन औकात में दाखिला भी ममनू है। मालूम करें जिस रूट से टैंकर आ रहा था वहां इजाजत थी या नहीं। मुलजिम के खिलाफ थाना मॉडल कॉलोनी में मुकदमा दर्ज। वाक़े की सीसीटीवी वीडियो सामने आ गई। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी रात गए मॉडल कॉलोनी कब्रिस्तान पहुंच गए। हादसे में जाँ बहक अफराद की कब्रों पर फातिहा खानी। मरहूमीन के घर पहुंचकर सोगवारों से ताज़ियत की। लवाहिकीन को हर मौके पर आवाज उठाने की यकीन दहानी कराई। कहते हैं ट्रैफिक गर्दी रुकनी चाहिए। इस मसले पर सबको मिलकर बैठना होगा। ट्रैफिक कानून पर अमल दरामद कराना होगा। जब तक साथ बैठकर मसले का हल नहीं निकालते हादसात नहीं रुकेंगे। मेरे आवाज उठाने पर मजाक उड़ाया जाता है, इख्तियारात याद दिलाए जाते हैं। माफियाज के खिलाफ आखिरी हद तक जाऊंगा। ये मेरे लोग, मेरा शहर है। कराची के बाद डंपर गर्दी लाड़काना तक पहुंच गए। शहर में एक ही डंपर ने 5 रोज में 4 अफराद को कुचल कर मार डाला। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के डंपर ने एयरपोर्ट रोड पर एक और खातून को कुचल दिया। कुतुब कॉलोनी की रिहायशी मौके पर जांबहक 4 रोज कबल इसी डंपर ने ईद शॉपिंग के लिए जाने वाली फैमिली को कुचल दिया था। हादसे में माँ, बेटा, बेटी जांबहक और वालिद जख्मी हुआ था। पहले हादसे के बाद लाइसेंस बनवाकर डंपर का ड्राइवर तब्दील कर दिया गया था। उसी डंपर पर दूसरे ड्राइवर ने आज खातून को कुचल डाला। IMF कर्ज प्रोग्राम की अगली किस्त देने पर रजामंद। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदा हो गया। मौसमियाती तब्दीली और IMF की किस्त मिलाकर पाकिस्तान को $2 अरब मिलेंगे। आलमी मालियाती इदारे ने मुआशी अहदाफ के हुसूल में पाकिस्तान की कारकर्दगी को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने काबीना इजलास से खिताब में कहा, IMF के हदफ से ज्यादा टैक्स जमा किया। आलमी इदारे के लोग हैरान परेशान थे। ये सब पाकिस्तान में हुआ। IMF से मुआहदे में आर्मी चीफ की काविशें भी शामिल हैं। IMF ने टैक्स कलेक्शन का हदफ कम करने की पेशकश की। मैंने मना कर दिया। अगर मान जाता तो जितना काम हो रहा है सब रुक जाता। टैक्स मुकदमात की मद में 34 अरब रुपए रिकवर किए जा चुके हैं। इजलास में आर्मी चीफ की वालदा के इसाले सवाब के लिए फातिहा खानी भी की गई। वज़ीर-ए-आज़म ने 16 सार्फिन पर इजाफी टैक्स की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। वजीरों ने भी मुखालफत की। काबीना में सोलर नेट मीटरिंग पॉलिसी मंजूर ना हो सकी। नई पॉलिसी में सार्फिन से 10 रुपए यूनिट में बिजली की खरीदारी और टैक्स की शिकें थीं। एलामी में बताया गया, शराकतदारों से मशवरे के बाद सिफारिशात दोबारा काबीना में पेश करने का फैसला किया गया। सेनेट की कायमा कमेटी में वफाकी वजीर अवैस लगारी को नेट मीटरिंग टैरिफ पर कड़ी तनकीद का सामना। शिबली फराज ने कहा, अब 10 रुपए की बिजली खरीद कर 50 रुपए में क्यों बेच रहे हैं? क्या 40 रुपए जग्गा टैक्स वसूल किया जा रहा है? पहले आपने कहा सोलर लगवाएं, अब कह रहे हैं कि अरबों रुपए का बोझ बढ़ गया। क्या ये नाअहली नहीं? वजीर तवानाई अवैस लगारी बोले, अगर हम ये कोशिश ना करें तो 10 साल बाद आप दुगनी कीमत पर खरीदेंगे, फिर मुझे ही मुर्दे इल्जाम ठहराएंगे। पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बनाने के लिए कमेटी बना दी गई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी 15 रुकनी कमेटी के सरबराह होंगे।
کمیٹی اخوانوں کی واپسی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات کا جائزہ لے گی۔ کمیٹی سعودی عرب میں بھیک مانگنے کا سدباب کرے گی۔ صوبائی سطح پر FBR کی ڈیجیٹلائزیشن کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ کمیٹی نقائص کی نشاندہی کر کے سفارشات مرتب کرے گی۔ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب نے لاسٹ میٹنگ ہوئی ہے جس میں بلاول بھٹو زرداری صاحب تھے، دوسری ان کی سینئر لیڈرشپ تھی، تو وزیر اعظم نے ان کو یقین دلایا کہ اس ایشو کے اوپر ایک کنسنسس ہوگا، اس کے اوپر عمل ہوگا۔ نہروں کے ایشو پر پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم نے یقین دہانی کرائی ہے، جیسا پیپلز پارٹی کہے گی حکومت ویسے کر لے گی۔ نہروں کے مسئلے پر سندھ میں جو خلا بن رہا ہے، پیپلز پارٹی کو اس کو ختم کرنا چاہیے۔ پی سیاسی جماعت ہے، یقیناً وہ کسی دوسری جماعت کو اپنی جگہ نہیں لینے دے گی۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کی پروگرام خبر ود مالک میں گفتگو، کہا پیپلز پارٹی اونرشپ نہیں لے گی تو کوئی اور لے جائے گا۔ معاملہ تب بگڑے گا جب نہروں پر ضد اور تصادم کی صورتحال ہوگی۔ حکومت کا آج سے جعفر ایکسپریس کی بحالی کا اعلان۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی کا کہنا ہے جعفر ایکسپریس آج سے پشاور کوئٹہ، جمعے کو کوئٹہ سے پشاور کے لیے روانہ ہوگی۔ بولان ایکسپریس پہلے 2 دن چلتی تھی، اب پورے ہفتے چلے گی۔ جعفر ایکسپریس حملے کے ماسٹر مائنڈ کی تلاش جاری، دہشت گرد ملک کے اندر ہوں یا باہر ان کا پیچھا کر کے ماریں گے۔ امریکہ کی قومی سلامتی صدر ٹرمپ کی موجودگی میں محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ ٹرمپ کے اقتدار سنبھالنے کے بعد سے امریکہ میں کھربوں ڈالر کی سرمایہ کاری ہو رہی ہے۔ صدر ٹرمپ ملکوں پر عائد ٹیرف سے متعلق آج امریکیوں کو اعتماد ملیں گے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوچ کی پریس کانفرنس، کہا خفیہ معلومات کا چرچا کرنے والے صحافی اور دیگر ڈیموکریٹ پارٹی کے اعلی کار ہیں۔ یہ وہی صحافی ہیں جنہوں نے عراق میں تباہ کن ہتھیاروں کی جھوٹی خبریں دی تھی۔ حوثیوں کے خلاف کامیاب فوجی کارروائی کی گئی۔ حوثیوں نے امریکی بحری جہازوں سمیت کمرشل جہازوں کو نشانہ بنایا تھا۔ چین سے امداد نہیں، سرمایہ کاری چاہیے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی چینی میڈیا سے بات چیت، کہا چین اس وقت دنیا کی دوسری بڑی معیشت ہے، ہمیں بہت کچھ سیکھنا ہے، مستقبل کے لیے ہم ٹیکنیکل مدد چاہتے ہیں۔ کانفرنس سے خطاب میں کہا پاکستان نے بنیادی اقتصادی ڈھانچے کو بہتر بنایا ہے، عالمی شراکت داروں کے لیے سرمایہ کاری کے مواقع پیدا کیے ہیں۔ جج ارشد ملک کی ویڈیو کیسے بنی، ناصر بٹ نے تفصیل بتا دی۔ لیگی رہنما نے کہا جج ارشد ملک نواز شریف کو سزا دے کر شرمندہ تھے۔ انہوں نے نواز شریف کو مل کر بتایا کہ ثاقب نثار نے سزا دلوائی ہے۔ ارشد ملک نے مجھے گھر بلوایا کہ اپیل کے لیے پوائنٹس لکھوائیں، میں نے موبائل فون پر ریکارڈنگ لگا دی کہ کوئی پوائنٹ بھول نہ جاؤں۔ پھر تو ارشد ملک ایسا بولے کہ نواز شریف کی بے گناہی ثابت ہو گئی۔ میں نے ویڈیو مریم نواز کو دکھائی، جس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس کی۔